सियालकोट के इलाके डस्का के नवाही गांव में एक सगी खाला ने हसद की आग में अपनी बहू को ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि कत्ल करने के बाद ऐसा वहशियाना खेल खेला कि इंसानियत भी शर्मा कर रह गई। वो खाला जिसने बड़े चाव के साथ अपनी भांजी का रिश्ता मांगा था और बड़े लाडों से इस भांजी को अपने अकलौते बेटे के लिए ब्याह कर घर लाई थी, लेकिन फिर आखिर क्या हुआ कि यही खाला अपनी बहू से हसद करने लगी और हसद की आग में इस कदर तक आगे चली गई कि बिल आखिर इसने अपनी बहू की जान ले ली। लड़की का वालिद जब बेटी का पता करने के लिए ससुराल आया तो ससुराल वालों की कौन सी हरकत ने उसके इस शक को पुख्ता कर दिया कि उसकी बेटी को कत्ल कर दिया गया है। जालिम सास और नंद की सफाकी का पर्दा कैसे चाक हुआ और कैसे इन मुल्जिमान ने अपने कत्ल का एतराफ किया, आज की वीडियो में इन तमाम मालूमात से आपको आगाह किया जाएगा। लेकिन वीडियो मुकम्मल देखने से कबल मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। गुजरांवाला के एएसआई शबीर अहमद ने आज से 4 बरस कबल अपनी अकलौती बेटी जारा का रिश्ता उसकी सगी खाला के बेटे के साथ तय किया था। ये रिश्ता शबीर अहमद की बीवी ने अपनी जिंदगी में ही अपनी बहन के साथ किया था, लेकिन बीवी के इंतकाल के बाद शबीर अहमद ने अपनी बीवी की लाज रखी और अपनी बेटी का ये रिश्ता बरकरार रखा और बीवी के इंतकाल के बाद बड़े लाड और बड़े चाह के साथ अपनी बेटी को खालाजाद कदीर के साथ रुखसत कर दिया। शादी से कबल जारा की सास जारा पर बहुत सदके वारी जाती थी। उसने ना सिर्फ बड़े चाव से जारा का रिश्ता मांगा था बल्कि बड़ी मोहब्बत के साथ जारा को ब्याह कर अपने घर लेकर गई थी। इसलिए जारा के वालिद मुतमईन थे कि उनकी बेटी खाला के घर सुखी जिंदगी गुजारेगी। जारा का शौहर कदीर रोजगार के सिलसिले में सऊदीया में मुकीम था और इन दिनों शादी की छुट्टियों पर पाकिस्तान आया हुआ था। जारा ने अपनी आला तरबियत और उसने सलूक से ना सिर्फ अपने शौहर बल्कि ससुराल का भी दिल जीत लिया था। कदीर शादी की छुट्टियां खत्म होने के बाद सऊदीया वापस चला गया और फोन पर मुसलसल अपनी बीवी से राब्ते में रहता। कदीर शादी से पहले घर के खर्चे के पैसे अपनी माँ के अकाउंट में भेजा करता था, लेकिन शादी के बाद जब उसने पहली बार खर्चे के पैसे अपनी बीवी के अकाउंट में भेजे तो यहीं से सास और बहू के दरमियान इख्तलाफात की इब्तदा हुई। जारा की सास को ये बात बिल्कुल पसंद ना आई कि उसके बेटे ने अब बहू के आते ही माँ को इग्नोर करना शुरू कर दिया है और घर के खर्चे के पैसे अपनी बीवी के अकाउंट में भेजे हैं। लिहाजा जारा की सास का रवैया जारा से तब्दील होना शुरू हो गया और जारा और उसकी नंदों ने उसको मुख्तलिफ तरीकों से परेशान करना शुरू कर दिया। जारा ने जब ये बात अपने शौहर को बताई तो जारा के शौहर कदीर ने जारा को अपने पास सऊदीया बुलवा लिया और वो अपने शौहर के साथ सऊदीया रहने लगी। जारा तकरीबन 2 बरस तक अपने शौहर के साथ सऊदीया में मुकीम रही और इस दौरान अल्लाह ने इन दोनों को एक चांद से बेटे से भी नवाज दिया। बेटे की पैदाइश के बाद जारा अपने वालदैन से मिलने अक्सर पाकिस्तान भी आती जाती रहती थी और इस दौरान वो अपने ससुराल का चक्कर भी लगाती थी। और अपने कत्ल से 10 रोज कबल भी जारा सऊदीया से पाकिस्तान अपने वालिद के घर आई हुई थी। इस बार जारा के पाकिस्तान आने का मकसद उसका हमल था, यानी जारा 9 महीने से हमल से थी और वो डिलीवरी के लिए पाकिस्तान आई हुई थी। वो अपने वालिद के घर रह रही थी कि उसकी सास का फोन आया और उसने बड़े चाव से उसको अपने घर बुलाया। लिहाजा सास के बुलाने पर जारा अपनी सास के घर चली गई। उसे अपने ससुराल में आए हुए तीसरा दिन था। वो इस बात से बेखबर थी कि उसकी जालिम सास उसके कत्ल का मंसूबा बना रही है। उसने कत्ल से 1 रोज कबल भी उसको मारने की कोशिश की, लेकिन वो इसमें कामयाब ना हो सकी। जारा की सास ने जारा को कत्ल करने के लिए बेटी के एक दोस्त को भी लाहौर से बुलवा लिया और तीसरे रोज जब रात को जारा गहरी नींद सोई हुई थी तो जारा की सास, नंद और लाहौर से आया हुआ ये लड़का जारा के कमरे में दाखिल हुए और जारा को नींद में पहले इसके मुंह पर तकिया रखकर इसका सांस रोककर इसको कत्ल किया और फिर इसकी जिस्म के 5 टुकड़े किए, यानी इसका सर अलहदा किया, इसके बाजू काटे, इसके धड़ के 2 टुकड़े किए और इसकी टांगे काटी। फिर इन लाश के टुकड़ों को अलहदा अलहदा बोरियों में जमा किया और
اور اس دوران اس لاش کی شناخت چھپانے کے لیے زارا کی ساس نے زارا کا سر چولہے پر اس وقت تک جلایا جب تک اس کے سارے نین نقش ختم نہ ہو گئے. پھر اس سر کو بھی ایک علیحدہ شاپر میں ڈالا اور پھر زارا کی ساس اس لڑکے کے ساتھ جو کہ لاہور سے آیا ہوا تھا اس کے ساتھ بائک پر بیٹھ کر باہر نکلی اور گھر کے قریب گندے نالے میں زارا کی لاش کے کچھ ٹکڑے ڈالے اور کچھ ٹکڑے آگے جا کر ایک اور نالے میں ڈالے. وہ گھر آ کر مطمئن ہو گئی تھی کہ اب اس قتل کا کسی کو پتہ نہیں چلے گا. لیکن زارا کے والد جو زارا کو روز فون کر کے اس کی خیریت دریافت کرتے تھے، جب انہوں نے اس روز زارا کو فون کیا تو زارا کی فون کال پک نہ ہوئی، جس پر وہ کچھ پریشان ہوئے. اس کے بعد زارا کے والد کو زارا کے شوہر کی کال آئی اور اس نے کہا کہ وہ رات سے زارا کو فون کر رہا ہے لیکن زارا فون پک نہیں کر رہی. اس سے قبل تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ وہ زارا کو فون کرے اور زارا فون کال ریسیو نہ کرے. لہٰذا زارا کے شوہر نے زارا کے والد کو کہا کہ وہ فوری طور پر اس کے گھر جائے اور وہاں جا کر پتہ کرے کہ زارا کے ساتھ کیا ہوا ہے. لہٰذا زارا کے والد فوری طور پر گجرانوالہ سے سیالکوٹ ڈسکہ زارا کے سسرال پہنچے اور زارا کی ساس سے پتہ کیا کہ اس کی بیٹی کہاں ہے. انہوں نے گھر کے سارے کمرے چیک کیے لیکن ان کی بیٹی کہیں موجود نہ تھی. اس پر زارا کی ساس زارا کے والد سے لڑنے لگ گئی اور کہا کہ ان کی بیٹی رات کو کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، اس لیے وہ اس کو گھر میں تلاش نہ کرے. اس دوران زارا کے والد نے دیکھا کہ اس کا بیٹا تو گھر میں موجود ہے. زارا کے والد نے زارا کی ساس کو کہا کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اس کی بیٹی اپنے بیٹے کو چھوڑ کر کہیں چلی جائے. اس دوران زارا کے والد نے دیکھا کہ گھر کا فرش جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے دھویا گیا تھا، جس پر ان کا دل بیٹھ گیا اور انہیں فوری طور پر شک ہو گیا کہ ان کی بیٹی کو قتل کر دیا گیا ہے. زارا کے والد کا کہنا ہے کہ انہیں یہ شک اس وجہ سے ہوا کہ اس سے قبل ان کی بیٹی کو ایک مرتبہ اس کی ساس نے قتل کرنے کی کوشش کی تھی. جب انہوں نے گھر کو بڑے اچھے طریقے سے دھوئے ہوئے دیکھا تو انہیں یہ شک ہو گیا کہ ان کی بیٹی کے ساتھ ضرور کچھ برا ہو گیا ہے. زارا کے والد نے اسی وقت اپنے بڑے بھائی سے فون پر مشورہ کیا اور فوری طور پر 15 کو کال کر دی اور تھانے جا کر زارا کی ساس اور نند کے خلاف اغوا کا پرچہ درج کروا دیا. جب FIR درج ہو گئی تو پولیس تفتیش کے لیے زارا کے گھر پہنچی اور انہوں نے زارا کی ساس اور اس کی نند اور نند کے بیٹے کو تحویل میں لے لی. تفتیش کے دوران زارا کی ساس اور اس کی نند نے تو اپنا منہ بند رکھا، لیکن نند کا بیٹا چونکہ چھوٹا تھا لہٰذا وہ ڈر گیا اور اس نے پولیس کو سارا ماجرا بیان کر دیا کہ اس کی نانی اور اس کی ماں نے لاہور سے بلائے ایک شخص کے ساتھ مل کر اس کی ممانی کا قتل کر دیا ہے. اس دوران پولیس زارا کی سسرال کے محلے داروں کے گھر کی CCTV فوٹیج بھی حاصل کر چکی تھی، جس میں یہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا تھا کہ ان 3 دنوں کے دوران زارا ایک بار بھی گھر سے باہر نہیں نکلی تھی. لیکن تیسرے روز زارا کی ساس ایک لڑکے کے ساتھ بائک پر کئی مرتبہ گھر سے باہر نکلی اور ہر مرتبہ بائک پر ایک بوری نظر آئی اور یہی وہ بوریاں تھیں جن میں زارا کی لاش کے ٹکڑے ڈال کر انہیں گندے نالوں میں بہایا گیا تھا. لہٰذا تفتیش کے دوران زارا کی ساس اور نند نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ انہوں نے زارا سے حسد کی آگ میں جل کر اس کا قتل کر دیا ہے، کیونکہ شادی کے بعد زارا کا شوہر قدیر گھر کے تمام اخراجات زارا کو دیا کرتا تھا اور ساس جو اس سے پہلے بڑی ملکہ گھر کی بن کر بیٹھی ہوئی تھی اس کو اگنور کر دیا تھا. زارا جب سعودیہ سے پاکستان آئی تھی تو زارا کے پاس 15,000 ریال بھی تھے اور تقریباً 20 تولے سونا بھی موجود تھا. لہٰذا زارا کی ساس اور نند کو یہ لالچ بھی تھا کہ وہ زارا کو قتل کرنے کے بعد یہ تمام رقم اور زیور بھی حاصل کر لیں گی اور اس کے بعد وہ اپنے بیٹے کو بھی اپنے کنٹرول میں کر کے اس کی تمام آمدنی کی حقدار بن جائیں گی. زارا کی ساس کی نشاندہی پر گندے نالوں سے زارا کی لاش کے ٹکڑوں کو اکٹھا کیا گیا اور ان ٹکڑوں کو غسل دے کر یوں زارا کی لاش کی تدفین کی گئی. زارا کے ساتھ یہ وحشیانہ سلوک ہونے کے بعد زارا کا شوہر قدیر پاکستان واپس آ چکا ہے. وہ نہ صرف اپنی بیوی کو کھو چکا ہے بلکہ اپنے 9 ماہ کے بچے کو بھی کھو چکا ہے. یعنی زارا کی ساس، نند اور لڑکے نے نہ صرف زارا کا قتل کیا بلکہ آنے والے بچے کا بھی قتل کر دیا.
पुलिस ने ज़ारा के वालिद की मदीयत में ज़ारा के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया है और इस कत्ल में ज़ारा की सास, नंद और लाहौर से आया हुआ लड़का नामजद है। ज़ारा का शौहर कदीर पाकिस्तान आने के बाद अपने घर नहीं गया और ना ही अपनी वालदा और बहन से मुलाकात की, बल्कि वो सीधा अपने ससुराल आया और इस वक्त भी वो अपने ससुराल मौजूद है। डस्का में सगी खाला के हाथों बहू के साथ होने वाली इस खूनी होली के खिलाफ तमाम मकतब फिक्र में बहुत गम और गुस्सा पाया जाता है और लोगों का मुतालबा है कि इन कातलों को करार वाकई सजा दी जाए। इसके साथ ही शगुफ्ता बलोच को इजाजत दीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए।